हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं दोस्तों। आपके साथ हिकमत की बातें तो होती रहती हैं, दवाओं के बारे में, खूबसूरती के बारे में, सेहत के बारे में। ये तमाम बातें हमारी हर वीडियो में किसी न किसी मौजू पे ये बात होती रहती है। सोचा कि हमें ये तमाम बातें हमारी हर वीडियो में किसी न किसी मौजू पे ये बात होती रहती है। सोचा कि आज क्यों ना आपके साथ अपना एक ज़ाती तजर्बा शेयर करूं। अब नहीं मालूम कि आप किस हद तक इस बात पर यकीन करेंगे, लेकिन जो कुछ भी बयान करूंगा वो 100% दुरुस्त है। कोई सुनी सुनाई बात नहीं, बल्कि ये मेरी अपनी आप बीती है। ये मेरा एक ज़ाती तजर्बा है जो खुद मेरे ऊपर गुजरा है। ये बात तकरीबन 35 से 40 साल पुरानी है। मैं गर्मी की छुट्टियों में मरी गया हुआ था। 15 दिन के लिए मरी में एक अच्छे से होटल में कमरा बुक करा रखा था और हफ्ते का दिन था गालिबन, जिस शाम को मैं होटल में पहुंचा। अच्छा, बहुत तन्हाई पसंद हूं मैं। ये अंदर हो या मुल्क से बाहर हो, सफ़र मैं हमेशा अकेला ही करता हूं। जब तक सिंगल थे सफ़र अकेला किया। माशाल्लाह फैमिली है तो बस फैमिली ही के साथ सफ़र होता है और कोई साथ में नहीं होता। थर्ड पर्सन अदर देन द फैमिली हमारे साथ किसी भी सफ़र में, चाहे वो यूरोप का सफ़र हो, चाहे वो हज व उम्रा हो, चाहे कहीं का भी सफ़र हो, ज़ियारात हो, कुछ भी हो, सफ़र हम हमेशा अकेले ही करते हैं। अकेला मीन्स कि अब फैमिली के साथ। अच्छा, तो जिस दिन ये उन दिनों का जिक्र है जब मरीज बहुत साफ सुथरा हुआ करता था। जब मैं होटल पहुंचा तो तकरीबन 2-3 दिन इधर उधर ही घूमते फिरते गुजर गए और शाम को ये होता कि होटल की खिड़की के पास शौक की किताबें लेकर साथ गया था, उनका मुताला शुरू कर देता, बाहर का नज़ारा भी देखता, पढ़ता भी रहता। ये 15 दिन मैंने इसी तरह से गुजारने थे। तो जैसे कि जिक्र किया कि 3 या 4 दिन हुए होंगे, अभी मैं ज़्यादा कहीं इधर उधर घूमने नहीं निकला था। तो अगली सुबह इरादा था, तो हुआ क्या कि सुबह उठे तो शदीद बारिश थी और ये बारिश तकरीबन तमाम दिन होती रही। शाम को यानी रात होने से कुछ देर पहले ये बारिश रुकी, तो सोचा क्यों ना थोड़ा वक्त ज़रा बाहर जाकर टहल लूँ। कि आपको मालूम है कि मरी में क्योंकि पहाड़ी इलाका है इसलिए वहाँ कीचड़ वगैरह का मसला नहीं होता। आजकल तो बहुत है, पिछले साल गए थे तो खुदा की पनाह गंदगी और बस तौबा कर ली। बहरहाल होटल के कमरे से बाहर निकला और सड़क, होटल के सामने जो सड़क थी उस पर चहलकदमी शुरू कर दी। मुख्तलिफ ख्यालात में गुम सोचता हुआ पता नहीं कितनी दूर निकल गया। अब जो घड़ी पर नज़र की तो मालूम हुआ कि तकरीबन टहलते टहलते 1.25 घंटा गुजर चुका है। आसमान की तरफ देखा तो खुदा की पनाह बारिश थी कि अब आई तेज कदमों से होटल की जानिब चला ही था कि रास्ते में बारिश ने आ लिया। बारिश शदीद थी, चारों तरफ नजर दौड़ाई, कुछ नजर ना आया। दूर एक घर नजर आया, दौड़कर इसके साइड में बारिश से बचने के लिए खड़ा हो गया। घर भी बिल्कुल मेरी तरह अलग थलग ही था, इसके इर्द गिर्द कोई दूसरा घर नहीं था। बहरहाल उसके दीवार की साए में खड़ा हुआ ताकि बारिश के रुख से बच सकूं और बारिश के रुकने का इंतजार करता रहा। अभी थोड़ी ही देर हुई थी कि मैंने अपने कंधे पर एक हाथ महसूस किया। मुड़कर देखा तो एक नौजवान खड़ा मुस्कुरा रहा था। कहने लगा कि बारिश तो बहुत तेज है और मालूम नहीं कब रुकेगी, आप ऐसे करें अंदर तशरीफ ले आएं, बारिश रुक जाएगी तो आप चले जाइएगा। मुझे उस वक्त और क्या चाहिए था, मैं इसके साथ घर में दाखिल हो गया। यह एक कमरे का मकान था, यानी छोटा सा एक कमरे का मकान था ये, और इसको अंदर से बड़ी खूबसूरती से सजाया गया था। ऐसा लगता था कि बिल्कुल न्यूली फर्निश्ड है। मुझे कुर्सी पर बिठाकर नौजवान किया
اور میرے لیے چائے لے کر آیا۔ میرے لیے حیرانگی کی بات یہ تھی کہ اس کے چائے لانے میں زیادہ سے زیادہ آدھ منٹ گزرا ہوگا یا شاید اس سے بھی کم کا وقت ہوا، لیکن بہرحال میں نے یہ سوچ کر اپنی حیرانگی دور کر لی کہ ہو سکتا ہے اس نے یہ چائے اپنے لیے بنائی ہو۔ جب دیکھا کہ میں باہر کھڑا ہوں تو اس نے مجھے بلا لیا اور چائے مجھے دے دی۔ وہ چائے کا کپ بھی ایک ہی لایا تھا۔ بہرحال ٹھنڈ کی وجہ سے میں جلدی وہ گرم گرم چائے پی گیا۔ یہ نوجوان میرے سامنے ہی بیٹھا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی آپ کرتے کیا ہو؟ وہ کمرے کی چھت کو گھورتے ہوئے بولا کہ ابھی تو کچھ نہیں، ابھی تو فارغ ہی ہوں۔ پھر وہ کرسی سے اٹھا اور کمرے میں رکھی الماری میں رکھی ہوئی چیزوں کو الٹنے پلٹنے لگا۔ تھوڑی دیر تک میں اس کی جانب دیکھتا رہا۔ وہ مسلسل اپنی الماری میں مصروف تھا۔ وہیں کھڑے کھڑے میری طرف دیکھے بغیر اس نے میرے ہوٹل کا نام لے کر پوچھا کہ وہاں کتنے دن کے لیے ٹھہرے ہو؟ ابھی میں اس سے یہ پوچھنے والا ہی تھا کہ تمہیں کیسے معلوم کہ میں وہاں ٹھہرا ہوں کہ بادل انتہائی زور سے گرجا، ساتھ ہی تیز بجلی چمکی جس نے چند لمحوں کے لیے باہر کی ہر چیز روشن کر دی۔ اس کے ساتھ ہی کمرے کی بجلی چلی گئی، لیکن چند ہی لمحوں بعد بجلی واپس آ گئی۔ اب جو دیکھا تو کمرے کا تو نقشہ ہی بدلا ہوا تھا۔ ہر چیز پرانی اور بوسیدہ تھی، اور وہ شخص بھی کمرے میں موجود نہیں تھا۔ میں نے بہت آوازیں دیں لیکن وہ نہیں آیا۔ میں کمرے سے باہر آیا۔ بارش کافی حد تک ہلکی ہو چکی تھی۔ تیز قدم اٹھاتا ہوا ہوٹل کی جانب لپکا اور اپنے بستر پر جا کر ڈھیر ہو گیا۔ صبح کا ناشتہ کمرے ہی میں منگوا لیا تھا۔ ویٹر ناشتہ لے کر آیا۔ میں نے اسے رک جانے کو کہا اور رات کا تمام واقعہ اس سے بیان کیا۔ ویٹر خاموشی سے واپس چلا گیا۔ میں نے ناشتہ ابھی ختم ہی کیا تھا کہ کمرے کے دروازے پر پھر دستک ہوئی۔ اندر آ جاؤ۔ ویٹر اندر داخل ہوا۔ یہ دوسرا ویٹر تھا۔ اس کے ہاتھ میں بھی ناشتے کی ٹرے تھی۔ وہ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا تو اس کی نظر میز پر رکھی ہوئی خالی برتن کی ٹرے پر پڑی۔ وہ کبھی میری طرف دیکھتا اور کبھی خالی ٹرے کی طرف دیکھتا، پھر آہستہ سے بڑبڑایا، صاحب آپ بھی اس کے کمرے میں گئے تھے؟ پھر بولا، شاید مجھ سے پہلے یہ ناشتہ بھی وہی دے کر گیا، لیکن اسے گئے ہوئے 100 سال سے اوپر ہو چکے ہیں، لیکن نہ جانے کیوں۔ ویٹر نے خاموشی سے کمرے کا دروازہ بند کیا اور باہر چلا گیا۔ امید ہے آپ کو ہمارے یہ واقعہ جو ہم نے شیئر کیا ہے اچھا لگا ہوگا۔ یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک زندگی کی حقیقت ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ یہ وہ آپ بیتی ہے جو میرے اوپر گزری ہے۔ بہرحال دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ اگر یہ پسند آیا ہو تو لائک کر دیجئے گا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو آپ تک نئی سے نئی اور اچھی سے اچھی ویڈیوز پہنچتی رہیں گی اور آپ ان کو انجوائے کریں گے۔ تو اجازت دیجیے۔